बुरे लोग हैं, बुरे वक़्तों में काम आते हैं। अच्छे वक़्तों में अच्छे लोग लब कुशाई ही छीन लेते हैं। ये शेर अब्दुल मरवत ने ये जुमला पाकिस्तान तहरीक साहब के सवाबी के जलसे में क्यों कहा? किसके कहने के ऊपर इशारा किसने किया कि आप ये जुमला कहें? और उस टाइम क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जनरल सेक्रेटरी जो कि सलमान अकरम राजा हैं, वो तकरीर कर रहे थे। आपको कुछ दिन पहले पता होगा कि 32-36 से इनके दरमियान आपस में चल रही थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जनरल सेक्रेटरी सलमान अकरम राजा और शेर अब्दुल मरवत के दरमियान जो एक टसल चल रही थी, एक दूसरे के खिलाफ बयानबाजी चल रही थी। आखिर शेर अब्दुल मरवत को किसने इशारा किया कि वो सलमान अकरम राजा की तकरीर के दौरान उठ के और जज्बाती हो के ऐसे ऐसे मुक्के लहराए और पूरा एक मजमे को अपनी तरफ मतवज्जे करना, जबकि जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उस वक्त खिताब कर रहे थे, उन्होंने खिताब रोका। बट उन्होंने अपनी स्पीच में भी कहा कि खान साहब ने बद तहजीबी और बद जबान लोगों को पसंद नहीं किया और खान साहब की पार्टी में ऐसे लोगों को अलाउ नहीं है। तो मतलब ये स्टेज के ऊपर भी ये एक ड्रामा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान होने लगा था। इस खबर के पीछे हमने थोड़ा सा खोज वाला कबूतर भेजा है कि यार खोज लगा के आओ, ये स्टेज पे हुआ क्या है और शेर अब्दुल मरवत को अचानक जो है ऐसे ऐसे बाजू क्यों करने पड़े। और क्योंकि बाकी दीगर जो पार्टी के लीडरान थे वो तकरीरें कर रहे थे, तो आखिर शेर अब्दुल मरवत को क्यों क्या सूझी थी उस टाइम कि वो फौरी तौर पे उठे और जब सलमान अकरम राजा तकरीर कर रहे थे उस तरह क्यों उठे? बाकी लीडरशिप भी तकरीर तो कर रही थी, उस टाइम शेर अब्दुल मरवत जो है वो नहीं पहुंचे। अच्छा, एक थोड़ी सी चीज मैं यहाँ पे ऐड कर दूं दोनों साइडों से। शेर अफजल मरवत का काफिला जब सवाबी पहुंचा है तो उनको स्टेज के ऊपर उनकी सीट नहीं रखी गई थी। वो जबरदस्ती क्राउड में इन हुए और रुकावटें तोड़ी। मतलब उनके साथ एक चार किस्म का क्राउड मिल जाता है पख्तूनों का, और वो नहीं देखते कि इमरान खान की सीट है, नहीं देखते बुशरा बीबी की सीट बैठी है, नहीं देख के इमरान खान की बहनें। ये मेरी आई विटनेस हुई इस हवाले से। ये किसी की बात अगर बुरी भी लगती है, मुझे इससे कोई गर्ज नहीं है। देखें, जो चीज हकैक है वो बताना चाहिए। चाहे बुशरा बीबी बैठी है, चाहे अलीमा खान बैठी है, चाहे कोई भी बैठा है, तो उन तमाम की सीटों को वायलेट करके, एक डिसिप्लिन को वायलेट करके ये बंदा पहुंचता है। इसके पास तकरीबन 15-20 लड़के रखे हुए हैं जिनके मैं समझता हूं कि जिनका कोई सिरे से कोई दीन ईमान नहीं है, और वो बस यही है कि मरवत मरवत करते हुए ग्राउंड में दाखिल होती हैं और एक हाइप क्रिएट कर लेते हैं कि जी कोई किसी मतलब कोई इंटरेस्ट हो रही है एक, और स्टेज के ऊपर नहीं चढ़ा जाता। तो जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जलसे की इंतजामिया होती है वो हरकत में आती है, मतलब उनको नई डिसिप्लिन का मुजाहरा करती है। लेकिन ये जो 15-20 लड़के इनके साथ होते हैं, ये जो इंतजामिया होती है, मतलब जहां भी जलसा का होता है वहां की जो इंतजामिया होता है उनको तशद्दुद का निशाना भी बनाते हैं, ढक्कन तेल भी करते हैं और इवन के गालियां भी देते हैं पश्तों में। ये मैंने अपनी आंखों के साथ देखा है। चाहे वहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की चेयरमैन की बहनें खड़ी हूं, तब भी ये मैं देखा है कि बदतमीजी का स्क्वाड वहां पे मरवत के साथ होता है, जो कि मरवत साहब को मैंने कई मरतबा समझाया भी है कि डिसिप्लिन का मुजाहरा करें, आप इस तरह का ना करें। हाँ देखिए, आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने स्पीच करने के लिए इजाजत नहीं दी, उसके ऊपर गौर फिक्र करें। खान साहब से वीडियो स्टेटमेंट के ऊपर आए, खान साहब से माफिया मांगे, कारकुनान से माफिया मांगे। कौन सी गलती ऐसी हुई है जो आज जिसकी सजा आपको मिल रही है? मैं इस बात का भी आपको क्रेडिट जरूर दूंगा कि जिस तरह से शेर अफजल मरवत ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उन दिनों में उठाया था, तो उन दिनों में क्योंकि लीडरशिप गायब थी, मैं ये बात मानता हूं। उन दिनों में ना तो उमर अयूब था, ना अली बिन गंडापुर था, ना जुनेद अकबर था, ना कोई दूसरा तीसरा चौथा पांचवी लेयर्स भी नहीं थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास। तो ये बंदा उस टाइम आ गया। लेकिन इसके पीछे भी एक वारदात है, मैं ये भी बताऊंगा किस दिन। 9 मई के दो अचानक जो है इनका स्टेटमेंट आ जाया कि मार्शल लॉ हो या आसिम लॉ हो, इमरान खान ने कहा डट के खड़े रहो। तो अचानक ये स्टेटमेंट किसने दिया था उस दिन जब इमरान खान गिरफ्तार हुआ 9 मई वाले दिन? अच्छा, ये बात थोड़ी पुरानी हो जाएगी, आपको समझाना बड़ा मुश्किल है। अच्छा, होता यह है कि जब सलमान अकरम राजा स्टेज के ऊपर खड़े होते हैं तो वो तकरीर कर रहे होते हैं। तकरीर में वो पार्टी का लाएमल बता रहे होते हैं। बड़ी मिड ऑफ द स्पीच होता है, मतलब ये नहीं होता कि शुरू में, मिड ऑफ द स्पीच होता है, जब पीक टाइम होता है बोलने का, वो उस टाइम अचानक शेर अफजल मरवत जी हैं वो स्टेज पे खड़े हो जाते हैं और ऐसे ऐसे उन्होंने बाजू लड़ाए। बाजू लड़ाने के बाद वो स्पीच जो सलमान अकरम राजा साहब हैं वो स्पीच कर रहे थे, वो स्पीच रोक लेते हैं। स्पीच रोकने के दौरान जो क्राउड है वो मरवत मरवत का नारा लगाता। मैं थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि इनके पास 15-20 लड़के होते हैं
جو کہ جیسے ہی مروت نظر آئیں گے ایسے کراؤڈ میں تو وہ مروت مروت کا نعرہ لگائیں گے تاکہ سارا کراؤڈ جو ہے اسی طرف موومنٹ کرتا ہے. تو یہ ہوتا ہے. تو یہ کل بھی ہم نے دیکھا. تو جب مروت اٹھے اور جذباتی ایسے بکے شکے لڑائی تو اس کے بعد سلمان اکرم راجہ کا جو سپیچ آف کنٹینٹ تھا وہ چینج ہوا. آپ کو بھی دیکھنا چاہیے یہ چیز. وہ کسی اور ڈائریکشن میں اپنی سپیچ لے کے جا رہے تھے, پارٹ آف سپیچ اس ٹائم. تو جب یہ مروت نے یہ مکے لڑائے اور ان کا مجمع تھوڑا سا مطلب دوسرے لفظوں میں خراب کرنا چاہا, تو اس کے بعد کی سپیچ جو ہے آپ نکال کے دیکھیں تو جنرل سیکرٹری سلمان اکرم راجہ نے واضح الفاظ میں بولا ہے کہ عمران خان نے کہا ہے کہ کسی بھی بدتمیز, بد تہذیب اور منافق اور سائسی عنصر کو پاکستان تحریک انصاف میں کوئی جگہ نہیں ہے. بیسیکلی وہ مجمع کو نہیں سنا رہے تھے, وہ کسی اور کو سنا رہے تھے جو کہ سٹیج کے اوپر ان کی سپیچ خراب کر رہا تھا. سلمان اکرم راجہ کی سپیچ خراب کر رہا تھا جس کا نام شیر افضل مروت ہے. شیر افضل مروت کو اس کے بعد ٹائم نہیں ملا اور شیر افضل مروت صاحب نے کہا کہ جی بعد میں گلا بھی کیا کہ اگر مجھے نہیں بلانا تھا تو پھر تقریر نہیں بلانی تھی تو مجھے کہتے کہ آپ کو اجازت نہیں ہے تو میں نہ آتا. تو بھائی آپ کو کس نے کہا کہ آپ جائیں؟ پاکستان تحریک انصاف والے نے کوئی آپ کو کوئی چٹھی تو نہیں لکھ کے بھیجی کہ آؤ بھائی جان ہمارا ساتھ آئے, آپ کے بغیر پاکستان تحریک انصاف جو ہے نامکمل ہے؟ کیسی باتیں ہیں. بہرحال اس کے بعد ہوتا یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور, اب میں شروع میں آپ کو کہا تھا کہ میں اپنا ایک جن اڑایا ہے اور جن کو میں نے کہا کہ ذرا یہ چھان بین کرو کہ یہ ہوا کیا ہے اچانک. شیر افضل مروت کہہ رہا ہے کہ میری زبان اب علی امین گنڈا پور بولے گا, اور کبوتر نے یہ خبر نکالی ہے کہ علی امین گنڈا پور اور شیر افضل مروت کی کچھ دن پہلے ملاقات ہوئی ہے. اس میں شیر افضل مروت, کیونکہ میں آپ کو پہلے دن سے بتا رہا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر اتنی تقسیم ہے کہ واللہ کیسے ہیں یہ لوگ, کیسے جڑے ہوئے ہیں. بہرحال کارکن اس چیز کو بھی نہیں مانتے کہ ہمارے درمیان تقسیم نہیں ہے. مروت گروپ الگ ہے, پٹھان گروپ الگ ہے, پنجاب گروپ الگ ہے, جنوبی پنجاب گروپ الگ ہے, کراچی کی لابی الگ ہے, پختون گروپ الگ ہے, کشمیر گروپ الگ ہے. تو ان کے اندر ڈویژن در ڈویژن ہے. اب وہ مروت گروپ کے ساتھ میں یہ پھر کسی دن آپ کو ساتھ تفصیل بتاؤں گا کہ مروت کے ساتھ کون ہے, گنڈا پور کے گروپ کے ساتھ کھڑے ہیں, گنڈا پور گروپ کون ہے, حماد اظہر گروپ کون ہے, اس کے بعد مراد سعید کا گروپ کون ہے, زرتاج کس گروپ کے ساتھ ہے, پنجاب کی لیڈرشپ کس گروپ کے ساتھ ہے. یہ پھر ایک آپ کو ڈیٹیل بتاؤں گا. تو اس ٹائم کو تو پاکستان تحریک انصاف کو چاہیے تھا وہ اگر مروت آ گیا ہے تو اس کو مینج کرتے, اس کو پتا تو ہے کہ وہ کراؤڈ پولر ہے, ٹھیک ہے عوام آ جاتی ہے بہ جاتی, لیکن لوگوں کو وقت کے ساتھ سمجھ بھی آ گئی ہے. مروت کی وہ پہلے پاپولرٹی نہیں رہی, لوگوں کو پتہ چل گیا کہ کیسی زبان بولتا ہے. دیکھیں نا کہ پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ ہو رہا ہے اور ادھر آ کے اس نے پھر اپنی وہ ایک بتی چھوڑ دی, ایک شرری چھوڑ دی, لوگوں کو توجہ ادھر ہٹانے کے لیے کہ میں بڑا مظلوم ہوں, یتیم ہوں, مسکین ہوں. اور جب عمران خان کی بہنیں کھڑی ہوتی ہیں, بیوی کھڑی ہوتی ہے, تو ان کا سکواڈ اتنی بدتمیزی سے گالیاں دیتا ہوئے ساتھ گزرتا ہے. یہ کراؤڈ میں جب یہ بیٹھی ہوتی ہیں تو اس ٹائم کی ان کی تہذیب بھی نہیں کی جاتی. بہرحال میں شیر افضل مروت کو بہت دفعہ سنیا, میرا بہت بہترین دوست ہے, اس کو گائیڈ بھی کرتے ہیں کہ آپ غلط کرتے ہیں, سیاست میں ایسے نہیں چل. غیر جو بھی ہے ان کا اپنا لینا دینا, ہم تو گائیڈ کر سکتے ہیں. کسی اپنے اچھے دوست ہو تو اس کو گائیڈ کرنا دوست کا فرض ہوتا ہے. میں تو اس سینس میں کرتا ہوں, نہ کہ میں نے پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کے لیے ٹھیکہ اٹھا رکھا ہے کہ میں نے ان کو سمجھانا, ایسا کوئی بات نہیں. بھائی یاری دوستی میں ہم ایک دوسرے سے چٹ چیٹ کر لیتے ہیں. اچھا, تو کبوتر نے یہ کہا ہے کہ کیونکہ مروت کو بلایا نہیں گیا تھا, مروت نے جا کے گیلا کیا ہے علی امین گنڈا پور سے اور کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف میرے سے کیا چاہتی ہے, بلایا نہیں گیا, آپ یہاں کے وزیر اعلیٰ. تو انہوں نے کہا جنید اکبر کا یہ ساری مینجمنٹ ہے, تو آپ جنید اکبر سے پوچھیں, انہوں نے نہیں بلایا. کیونکہ جنید اکبر کی اور شیر افضل کی آپس میں اتنی خاص نہیں بنتی. اس کے بعد جنید اکبر سے شیر افضل مروت نے رابطہ نہیں کیا. رابطہ نہ کرنے کی صورت میں یہ زبردستی یعنی کہ بن بلائے مہمان, یعنی کہ اوورال تو پاکستان تحریک انصاف کے عمران خان نے کہا تھا کہ پوری قیادت جو ہے وہ نکلے, لیکن بن بلائے یہ انویٹیشن حالانکہ لیڈرشپ کو دیا گیا تھا کہ پنجاب کے لوگوں کو, کشمیر کے, جی بی کے, بلوچستان کے, سندھ کے, ان تمام لوگوں کو انویٹیشن دیا گیا تھا, لیکن مروت کو انویٹیشن بھی نہیں دیا گیا. اس کی وجہ کیا ہے کہ عمران خان سخت ناراض ہے. کچھ پارٹی کے اندر کافی نقصان بھی پہنچنے کی جو خبریں ہیں وہ خان صاحب تک پہنچائیں گے, لیکن شیر افضل مروت کہتا ہے کہ میرے خلاف من گھڑت قسم کی سازشیں کی جاتی ہیں. میرے خیال میں کہیں میں اپنی رائے دوں کو کہیں سازشیں بھی ہیں, کہیں سازشیں نہیں بھی, یہ دونوں صورتیں ہیں. تو اب
आज शेर अफजल मरवत ने ये बयान देकर पार्टी को मजीद नुकसान पहुंचाने की कोशिश की है। कौन सा बयान? कि अगर नहीं बुलाना था तो फिर स्टेज पे जगह नहीं मेरी बनती तो फिर बुलाना नहीं था, या फिर मुझे बुलाकर नामनासिब अल्फाज उन्होंने इस्तेमाल किए कि नामनासिब लगा मुझे कि मैं नहीं यहाँ। तो भाई आपने मरवत कबीले को लें, आपका बहुत पॉपुलैरिटी है, इमरान खान को छोड़ें, फिर आप साइड पे हो जाएं। आपको कौन ज़बरदस्ती बुलाता है? ये गलत कर रहे हैं आप, ये पाकिस्तान तरीके इंसाफ के लिए गलत कर रहे हैं। मैं आपको कई मरतबा कहता हूँ कि शेर अफजल मरवा साहब जब कौमी असम्बली में अभी अर्दली के वहाँ पे जो वो प्रोटेस्ट हो रहा था अंदर पार्लियामेंट हाउस के अंदर जो नेशनल असम्बली है उसके फ्लोर के ऊपर, जब ये सारी अपोजिशन अर्दली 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 ऐसे ऐसे कर रही होती है ना, तो मरवत आता है, मरवत एंट्री करता है और हुकूमती वजीरों को सलाम अलैकुम सलाम अलैकुम सलाम अलैकुम, तारड़ सलाम अलैकुम, आजम नजीर तारड़ सलाम अलैकुम, ख्वाजा आसफ सलाम अलैकुम, फलाना सलाम अलैकुम सलाम अलैकुम, जाके ऐसे करके खड़ा रहता है। बिल्कुल नहीं अर्दली अर्दली कहता, ना उनके साथ साथ देता, बाकी सारे अर्दली अर्दली के नारे लगाते हैं और ये ऐसे करके खड़ा होता है। मिनट एक लगता है, फिर ये वापस आ जाता है। मैंने की अपनी आई विटनेस इस्तेमाल, और अगर किसी ने क्लेम करना तो नेशनल असम्बली का वो एजेंडा वो सामने ले आए, उसमें वीडियो देख सकते हैं कि मरवत की एंट्री कैसे होती है 1 मिनट के लिए अपोजिशन के बेंचों के साथ, बाकी सारा वज़रा जो बैठे होते हैं नून लीग के उनको साहब को सलाम अलैकुम ये करके चला जाता है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का डाई हार्ड वर्कर जो है वो तो इन चीज़ों को नहीं पसंद करता। हालांकि सियासत में ये चीज़ें होती हैं, सलाम दुआ होता है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर डाई हार्ड वर्कर है और इमरान खान का वर्कर है, वो नहीं इन चीज़ों को मानता। तो ये थी डेवलपमेंट जो मैंने कहा कि शेर अफजल मरवत ने ऐसे क्यों अचानक किया और ये सारा सिनेरियो क्यों हुआ। नेक्स्ट वीडियो आपसे दोबारा मुलाकात होगी। आखिर में अल्लाह पाक आप सबको इतनी ज़्यादा खुशियाँ देखो, खुशियाँ तकसीम कर से। थैंक यू सो मच।